मकार दुश्मन भारत ने बुज़दिलाना तारीख दोहरा दी। रात की तारीकी में 6 मकामात को निशाना बनाया। 26 शहरी शहीद, 46 जख्मी। अहमदपुर शर्किया में 13 शहादतें, 2 बच्चियां शामिल। LOC भर भारत की इश्तियालंगेजी से 5 शहरी शहीद। मुरीदके में 3 शहरी शहीद, 1 जख्मी। मुजफ्फराबाद के करीब मस्जिद बिलाल को शहीद किया गया, 3 शहरी शहीद हुए। सियालकोट के शुमाल में कोटली लोहारा में 2 हमले हुए। शकरगढ़ पर हमले में डिस्पेंसरी को नुकसान पहुंचाया गया। अब तक 6 मकामात पर जो हमले हुए, इनमें 26 मासूम सिविलियंस शहीद हो चुके हैं और 46 इंजर्ड हैं। अहमदपुर ईस्ट में मस्जिद सुभानुल्लाह को निशाना बनाया गया। 13 शहादतें हुई, जिनमें 2-3 साल की बच्चियां भी हैं। मुजफ्फराबाद के करीब मस्जिद बिलाल को भारतीय जाहिरियत का और बर्बरियत का निशाना बनाया गया। अर्ज़े पाक का दिफा नाकाबिले तस्खीर। भारतीयों को मौत का जितना डर, शहादत की हमें उतनी ही आरज़ू। अफवाज पाकिस्तान ने दुश्मन के 5 तैयारे और 1 ड्रोन मार गिराया। मार गिराए गए भारतीय तैयारों में 3 राफेल, 1 सहनोई और 1 MiG-29 शामिल। मुल्की सूरत हाल पर DGI SPR की न्यूज कॉन्फ्रेंस। कहा, पाक फिजाइया के असासे महफूज हैं। भारत ने नीलम झेलम हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट के स्ट्रक्चर को निशाना बनाया। कौम की भरपूर हिमायत से मुसल्लह अफवाज ने दुश्मन को चंद लम्हों में भरपूर जवाब दिया। पाक फजाइया ने मुस्तैदी का मुजाहिरा करते हुए दुश्मन को अपनी हुदूद में दाखिल नहीं होने दिया। पाकिस्तान पर हमला करने के चंद लम्हों के बाद ही मुंह तोड़ और भरपूर जवाब दिया। तो अब तक अफवाज पाकिस्तान ने दुश्मन की जारियत के जवाब में और अपने दिफा में दुश्मन के 5 तैयारे और 1 कॉम्बैट ड्रोन जो पाकिस्तान पर हमला आवर हुए थे, उनको मार गिराया है। हमला आवर गिराए जाने वालों में भारतीय फजाइया के जंगी तैयारों में 3 राफेल, 1 MiG-29 और 1 SU तैयारा शामिल है। अजली दुश्मन ने हमले में पहल की, अब नताइज भी भुगतना होंगे। 1 का जवाब 2 से दिया जाएगा। कौमी सलामती कमेटी का वजीर आजम शहबाज शरीफ की जेर सदारत कौमी सलामती कमेटी का इजलास। फौरी, मौसर और मुंह तोड़ जवाब देने पर पाक अफवाज को खैराज तहसीन। अफवाज की ऑपरेशनल तैयारियों, जवाबी रद्द-ए-अमल पर इजहार इत्मीनान। कौमी सलामती कमेटी के इजलास में भारत के हमलों और पाकिस्तान की जवाबी कार्रवाई पर अस्करी हुकाम की ब्रीफिंग। आइंदा हिकमत अमली पर गौर। भारतीय हमले के नतीजे में बहावलपुर के 13 शहरी शहीद। मैयतें रिंग स्टेडियम मुंतकली के लिए एम्बुलेंसिंग पहुंच गई। शहदा के जज्बे खाकी सब्ज परचम में लपेट दिए गए। नमाज जनाजा के लिए रेस्क्यू जवान मैयतों को रिंग स्टेडियम पहुंचाएंगे। तैयारी मुकम्मल। पाक फौज का जवाबी वार। दुश्मन की सफेद तहस नहस। ब्रिगेड हेडक्वार्टर्स और डना पोस्ट तबाह। जोली पोस्ट और बडोरी सेक्टर पर ताकतवर जवाबी हमले। दुश्मन की 50 पोस्टें छोड़कर भाग निकले। छतरी, गफ्तार, चेक पोस्ट, जंगल, 6 महार का बटालियन, हेडक्वार्टर तबाह। पीरकांटी सेक्टर में भी 40 भारतीय फौजी चेक पोस्टें छोड़कर भाग गए। लाइन ऑफ कंट्रोल पर दुश्मन की पोस्टों को भारी नुकसान। भारतीय फौज को चारों शाने चित कर दिया। भारतीय फोर्स ने चौरा कॉम्प्लेक्स पोस्ट पर सफेद झंडा लहरा दिया। पाक फौज की तरफ दुश्मन को मुंह तोड़ जवाब। दुश्मन के हमले पर कौम यकजुबा। हुब्बुल वतनी अरूज। मुल्तान समेत जनूबी पंजाब के अवाम पाक फौज के शाना बशाना। फजा मिली नगमों, तरानों से गूंज उठी। कलभूषण को पकड़ा, अभिनंदन को चाय पिलाकर वापस भेजा। शहादत के जज्बे से सरशार हैं, ईंट का जवाब पत्थर से देंगे। शहरियों ने मोदी को ललकारा। बहावलपुर डीजी खान रहीम यार खान मियांवाली के शहरी भी वतन के लिए लड़ने को तैयार। भारत इसलिए टेररिस्ट है कि हमने कलभूषण को
پکڑ کے رکھا ہوا ہے. گلبھوشن ایک ٹیررسٹ تھا اور آرمی کا ان کا حاضر سروس سولجر تھا. ہم نے ابھی نندن کو پکڑا اور اسے چائے پلائی, اسے واپس بھیجا. یہ ہے ہماری فوج کی کیپیبلٹی. بزدلانہ حملوں کا ہم آپ کا جواب ایسے دیں گے کہ آپ کو نہ کچھ نہ چبائیں. ہر موڑ پر آپ کو نہ کچھ نہ چبائیں گے اور ہم لوگ آپ کا مقابلہ کریں گے انشاءاللہ. پاکستان پائندہ آباد, ہمیشہ زندہ آباد, پاک فوج زندہ آباد. ہم بھارت کو یہ بتانا چاہتے ہیں کہ ہم ان کا جواب دیں گے اور پاک فوج ان کا جواب دے گی انشاءاللہ. یہ جس طرح ہوگا انشاءاللہ تعالی ہماری فوج آپ کو اس چیز کا جواب دے گی انشاءاللہ. پاک فوج نے 65 کی تاریخ دہرا دی. رات کی تاریکی میں کیے گئے بھارتی حملے کا دندان شکن جواب. پاک فوج کے ساتھ قوم کا جوش و جذبہ بھی عروج پر. خانیوال, دنیا پور, جام پور, لیاقت پور میں شہری سڑکوں پر نکل آئے. نعرہ تکبیر, اللہ اکبر کے نعرے. قوم کے سپوتوں کی طرف سے منہ توڑ جواب پر فخر. صادق آباد, شجاع آباد, گڑھا موڑ کے شہری بھی پاک فوج کے شانہ بشانہ. بھارت کو منہ توڑ جواب دینے پر تاجر برادری خوش. ڈیجی خان کی تاجر برادری کی پاک فوج زندہ باد کے نعرے. صدر انجمن تاجر بکھر شیخ محمد ایوب کہتے ہیں پاک فوج نے دشمن کے طیارے گرا کر دل خوش کر دیا. خانیوال, بہاول نگر, اود شریف, لیاقت پور کے تاجروں کا بھی پاک فوج سے اظہار یکجہتی. مظفر گڑھ, منچن آباد, خانپور, احمد پور شرکیہ, ہارون آباد کے تاجروں کی بھی پاک فوج کے حق میں نعرے بازی. ملتان کے نوجوانوں کا بھارتی حملے پر بھرپور رد عمل. طلبہ کی ریلی, پاک فوج سے اظہار یکجہتی. جنگ کی صورت میں ملکی دفاع کے لیے نکلیں گے. امن چاہتے ہیں مگر کمزوری نہیں دکھائیں گے. طلبہ کا پیغام, جذبہ حب الوطنی سے سرشار ہو کر نعرے بازی. ڈیجی خان میں بھارت کے بزدلانہ حملے کے خلاف ریلی. مدرسے کے طلبہ, اساتذہ کی شرکت. پاکستانی پرچم تھامے پاک فوج, پاکستان زندہ باد کے نعرے. قائد آباد میں علماء کرام کی پاک فوج کے حق میں ریلی. ملتان میں نابینا بچوں کا پاک فوج سے بھرپور اظہار یکجہتی. بچوں کا کہنا تھا پاک آرمی کے ساتھ تھے, ہیں اور رہیں گے. بھارت نے رات کی تاریکی میں بزدلانہ حملہ کیا. ہم پاکستانی قوم میں ہیں, ڈرنے والوں میں سے نہیں. شہادت ہماری منزل, دشمن کا خاتمہ ہمارا ایمان. رحیم یار خان کے بچوں کا دشمن کو دو ٹوک پیغام. ریلی میں بچوں کا جوش و جذبہ دیدنی. اندھیرے میں حملہ کرنے والوں کو منہ توڑ جواب دیا گیا. وطن کی خاطر جان بھی حاضر ہے, بچوں کا عزم جوان. ہم ہر وقت چاہ رہے ہیں اور سارے پینشنر بالکل چاہ رہے ہیں آپ صرف اجازت دیں اور اس کا ہم گٹھ چھوڑ کرتے ہیں اس کے ساتھ اور پتہ لگے گا. اگر ہم خدا نہ خاصہ کام آ گئے جنگ میں یا اس کا تختہ اڑ لیں گے. عمر گزر گئی مگر جذبہ حب الوطنی ابھی بھی جوان. پاک فوج سے ریٹائرڈ حوالدار کا جذبہ دیدنی. برے والا کیا 82 سالہ ریٹائرڈ حوالدار منیر فرنٹ لائن پر لڑنے کو تیار. آرمی چیف سے لڑنے کا موقع دینے کی اپیل. رحیم یار خان, اود شریف کی ہندو برادری بھی سڑکوں پر نکل آئی. پاک فوج زندہ باد کے نعرے. شرکا کا کہنا تھا پاک فوج کے ساتھ لڑنے مرنے کو تیار ہیں. کسی کو وطن عزیز کی طرف میلی آنکھ سے دیکھنے کی اجازت نہیں. بھارتی جارحیت کے خلاف وکلا ایک آواز بن گئے. ہائی کورٹ بارز ملتان, بہاولپور کی ریلیاں. ابھی تو پاک فوج نے ٹریلر دکھایا ہے. وکلا پاک فوج کے ساتھ لڑیں گے, شہادت کا انتظار کر رہے ہیں. بار عہدیداروں کا بھارت کو پیغام. ینگ جرنلسٹ گروپ جتوئی کی پاک فوج سے اظہار یکجہتی ریلی. نعرہ تکبیر, اللہ اکبر کی صداؤں سے شہر کی فضا گونج اٹھی. مودی سرکار کے تمام عزائم خاک میں ملائیں گے. پاک فوج سے اظہار یکجہتی کے لیے لیا میں صحافیوں کی تقریر. صوبائی وزیر صحت خواجہ سلمان رفیق بہاولپور پہنچ گئے. کمشنر, ڈیپٹی کمشنر اور ڈی پی او بھی ہمراہ تھے. بھارتی حملے میں زخمی شہریوں کی عیادت, طبی سہولیات کا جائزہ لیا. کہا سرکاری ہسپتالوں میں ایمرجنسی نافذ کر چکے ہیں. پہلگام میں من گھڑت کہانی کی بنیاد پر حملہ کیا گیا. انتظامیہ ہنگامی صورتحال سے نمٹنے کے لیے الرٹ. ڈی سی آفس مظفر گڑھ میں کنٹرول روم فار
कुरतुलैन मेमन कहती हैं शहरियों की हिफाजत के लिए इकदाम किए हैं। डीसी खानेवाल का कहना था पाक फौज के शाना बशाना खड़े हैं। भारत की तरफ से बुज़दिलाना हरकत। निश्तर अस्पताल मुल्तान समेत जनूबी पंजाब के बड़े अजला में इमरजेंसी नाफिज, डॉक्टर्स और स्टाफ की छुट्टियां मनसूख। स्पेशल सेक्रेटरी महकमा सेहत और आबादी जनूबी पंजाब विक्टोरिया अस्पताल पहुंच गए। डायरेक्टर और सीईओ हेल्थ बहावलपुर भी हमरा थे। रेस्क्यू एहलकार जंगी सूरत-ए-हाल में मदद के लिए तैयार। मुल्तान, मुजफ्फरगढ़, दहिया, कहरोड़ पक्का में एहलकारों की छुट्टियां मनसूख। हंगामी सूरत-ए-हाल की मॉनिटरिंग की जा रही। शहरी इलाकों में इमरजेंसी सर्विसेज फाल। जानी और माली नुकसान रोकने के लिए एहलकार अलर्ट। भारत की जारियत मुल्तान से हज ऑपरेशन जारी। डायरेक्टर हज मुल्तान रेहान खोकर कहते हैं सूरत हाल पर तमाम इदारे मुकम्मल नजर रखे हुए हैं। पाकिस्तान का दिफा मजबूत हाथों में है। आज की परवाज 5 बजे हिजाज मुकद्दस की तरफ रवाना होगी। और मुल्क में जंगी सूरत-ए-हाल। बोर्ड ऑफ इंटरमीडिएट एंड सेकेंडरी एजुकेशन बहावलपुर के ज़ेर एहतमाम आज होने वाले पेपर्स मनसूख। इम्तिहानात की नई तारीख का ऐलान बाद में किया जाएगा। कंट्रोलर इम्तिहानात के मुताबिक तलबा आज किसी सूरत घर से बाहर ना निकलें।